उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। मैं तुम्हारा इंतज़ार करती सूख गई हूँ और तुम यहाँ बैठे गप्पे हाँक रहे हो। लड़की ने अंदर दाखिल होते ही इंतहाई जारहाना अंदाज में कहा, ये मास्टर किलर का जवाना और इसका साथी जोसेफ आ गए थे, इसलिए मुझे रुकना पड़ा डियर। और जोसेफ और जवाना ये मेरी बीवी है मार्गरेट। मार्मन ने आने वाली का तारुफ कराते हुए कहा। मार्गरेट के आने से मार्मन का बिगड़ा हुआ चेहरा यकलख नॉर्मल हो गया। मास्टर किलर नाम तो सुना हुआ है, मार्गरेट ने मुसाफिया के लिए हाथ बढ़ाते हुए कहा। सॉरी, हम औरतों से हाथ मिलाना पसंद नहीं करते, जवाना ने मुंह बनाकर जवाब देते हुए कहा। तो मार्गरेट का चेहरा बिगड़ सा गया। तुम्हारी ये जुर्रत कि तुम मार्गरेट की तौहीन करो, मार्मन ने यकलख चीखते हुए लहजे में कहा। और उसके साथ ही उसने मेज़ की दराज से एक भारी सा रिवॉल्वर निकाल लिया, लेकिन दूसरे लम्हे उसके हलक से चीख निकली। उसने बेइख्तियार अपना एक हाथ दूसरे हाथ से पकड़ लिया। जवाना ने मेज़ पर पड़ा हुआ एशट्रे बिजली की सी तेज़ी से उठाकर उसके हाथ पर मार दिया था। उसके साथ ही मार्गरेट भी चीखती हुई उछलकर दूर जा गिरी। जोसेफ ने उसे बाजू से पकड़कर एक झटके से एक तरफ उछाल दिया था। उसी लम्हे मार्मन के हलक से चीख निकली और उसका भारी जिस्म मेज पर घसीटता हुआ एक धमाके से नीचे फर्श पर गिरा। जवाना ने हाथ बढ़ाकर उसे गर्दन से पकड़ा, उसे घसीटकर फर्श पर पटक दिया और फिर उससे पहले कि वो दोनों उठते, जवाना ने यखलक छुपकर मार्मन को गर्दन से पकड़ा और दूसरे लम्हे मार्मन का जिस्म फिजा में उठता चला गया। मार्मन ने बिजली की सी तेजी से दोनों टांगे मोड़कर जवाना के पेट पर सरब लगाना चाही, लेकिन दूसरे लम्हे उसके हलक से घुटी घुटी सी चीख निकली। उसका जिस्म बेहिस्सो हरकत होकर जवाना के हाथों में लटकने लगा और जवाना ने एक झटके से उसे सोफे पर पटक दिया। इधर मार्गरेट फर्श पर साकित पड़ी हुई थी, वो बेहोश हो चुकी थी और ये काम जोसेफ ने किया था कि उठती हुई मार्गरेट की कनपट्टी पर लात जमा दी थी और एक लात ही मार्गरेट के लिए काफ़ी साबित हुई। बोलो, कौन है 14 नंबर? जवाना ने मार्गरेट को सोफे पर पटक कर उसकी गर्दन पकड़कर अंगूठे से उसकी शहरक दबाते हुए कहा और मार्गरेट का चेहरा यखलक स्याह पड़ना शुरू हो गया। उसका जिस्म उसी तरह कांपने लगा था जैसे अचानक उसे जाड़े का तेज बुखार हो गया हो। बोलो वरना, जवाना ने घुर्राते हुए कहा। पपकिन नंबर 14 है, पपकिन है उसका नाम। मार्गरेट के मुंह से खुरखुराती हुई आवाज़ निकली। कहाँ मिलेगा, जल्दी बताओ। जवाना की घुराहट और बढ़ गई थी। वो रेडी क्लब में होता है, रेड सी क्लब में। मार्मन ने इसी तरह रुक रुक कर जवाब दिया तो जवाना ने उसकी गर्दन से हाथ हटाया और एक हाथ उसके कांधे पर रखकर दूसरा हाथ उसका सर पर रखा और दोनों हाथों को आहिस्ता से झटका दिया और दोनों हाथ उठा लिए। उसके साथ ही मार्मन बेइख्तियार उछल कर बैठ गया। उसने दोनों हाथों से अपनी गर्दन को मसलना शुरू कर दिया। मैं चाहता तो एक लम्हे में तुम्हारी गर्दन टूट चुकी होती। मेरा नाम जवाना है, जवाना, लेकिन मुझे तुमसे कोई दुश्मनी नहीं है, इसलिए मैंने तुम्हें और तुम्हारी बीवी मार्गरेट को हलाक नहीं किया। जवाना ने गुर्राते हुए लहजे में कहा। तुम मेरे अंदाजे से भी ज़्यादा ख़तरनाक हो। आई एम सॉरी जवाना, आई एम रियली सॉरी। मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूँ, दोस्ती, मार्मन ने कहा। जोसेफ, मार्गरेट को होश में ले आओ, अब ये दोस्त दुरुस्त ट्रैक पर आ गया है, जवाना ने कहा। तो जोसेफ ने झुककर एक हाथ से फर्श पर साकित पड़ी हुई मार्गरेट का मुंह और नाक बंद कर दिया। ये क्या कर रहे हो, ये मर जाएगी, मार्मन ने तड़प कर उठते हुए कहा। बैठे रहो, जब तुमने दोस्ती की बात की है तो हमें क्या ज़रूरत है तुम्हारी बीवी को हलाक करने की, जवाना ने उसके कांधे पर हाथ रखकर उसे वापस बिठाते हुए कहा। उसी लम्हे जोसेफ ने हाथ हटा लिया क्योंकि मार्गरेट के जिस्म में हरकत के तासुरात उभर आए थे। मैं शराब पीना चाहता हूँ, मार्मन ने कहा। तो जवाना ने आगे बढ़कर रैक से एक बोतल उठाई और उसका ढक्कन खोलकर उसने बोतल मार्मन के हाथ में दे दी, क्योंकि उसकी वो बोतल जो उसने आधी पीकर मेज़ पर रखी थी उसके जिस्म की मेज़ पर घसीटने की वजह से लड़क कर पीछे कहीं जा गिरी थी। उसी लम्हे मार्गरेट ने कराहते हुए आंखें खोली और वो चीख मारकर उठकर बैठ गई। इत्मीनान से उठकर सोफे पर बैठ जाओ मार्गरेट, अब तुम्हारे शौहर ने हमसे दोस्ती की बात की है, इसलिए अब तुम्हें कोई ख़तरा नहीं है, जवाना ने मार्गरेट से मुखातिब होकर कहा। तो मार्गरेट एक झटके से उठी और फिर सोफे पर उसी तरह बैठ गई जैसे लड़क कर गिरने से बचना चाहती हो। तुम कौन हो? तुमने तो, मार्गरेट ने बेइख्तियार लंबे लंबे सांस लिए। डियर, मैंने उनसे दोस्ती कर ली है, ये वाकई ही दोस्ती के काबिल हैं, ये लो शराब पियो तुम भी।
मार्मिन ने हाथ में पकड़ी हुई बोतल मार्गरेट की तरफ बढ़ाते हुए कहा तो मार्गरेट ने झपट कर उससे बोतल ली और मुंह उठाकर उसने उसी तरह घटाघट पीना शुरू कर दिया जैसे सदियों से प्यासी हो। काफ़ी मिकदार में शराब पीने के बाद उसने बोतल मुंह से हटा ली तो उसका चेहरा पके हुए टमाटर की तरह सुर्ख हो गया था। मार्मिट, क्या तुम इस हॉपकिन को यहाँ बुलवा सकते हो? जवाना ने मार्मिट से मुखातिब होकर कहा, जिसके चेहरे पर अब इत्मीनान के तासुरात नुमाया थे। शायद मार्गरेट के चेहरे पर इत्मीनान के तासुरात देखकर वो भी मुतमईन हो गया था। मैंने तुम्हें दोस्त कह दिया है जवाना, इसलिए अब तुम मुझ पर एतमाद करो। मैं अब तुम्हारे एतमाद को कभी ठेस नहीं पहुँचाऊँगा। तुम मुझे सब कुछ बता दो, मैं अब तुम्हारी खुलकर और पूरी तरह मदद करूँगा। ये कार्ड इंतहाई टॉप सीक्रेट है और इसके गुम होने या किसी दूसरे के हाथ लगने का मतलब इस आदमी की मौत होती है जिसको कार्ड दिया जाता है। इसलिए तो मैं ये कार्ड तुम्हारे पास देखकर हैरान हुआ था। तो मुझे बताओ कि तुम्हें ये कार्ड कहाँ से मिला और तुम हॉपकिन से क्या चाहते हो? मार्मिट ने कहा, मास्टर किलर ख़त्म हो गई है और मैंने पाकिशिया में मुस्तकिल रिहाइश इख्तियार कर ली है। वहाँ मेरा और जोसेफ का मास्टर प्रिंस ऑफ ठम्प है जो पाकिशिया सीक्रेट सर्विस के लिए काम करता है। उसे पुरइसरार तौर पर अगवा कर लिया गया है और मरीज जाहिर करके एक चार्टर्ड तैयारी से पाकिशिया से कॉर्मन लाया गया है। यहाँ एयरपोर्ट से उसे एक एम्बुलेंस में किसी कदीम बिल्डिंग टासी में ले जाया गया है। वो एम्बुलेंस वहाँ मौजूद है लेकिन मास्टर गायब है। इस एम्बुलेंस की ड्राइविंग सीट के नीचे ये कार्ड पड़ा हुआ मिला और ये मालूम हुआ था कि इस कार्ड का ताल्लुक कॉर्मन की पेशेवर कातलों की तंजीम ब्लैक हॉर्स से है और तुम ब्लैक हॉर्स के लिए बुकिंग करते हो। इसलिए हम पाकिशिया से सीधे तुम्हारे पास आए हैं और हमने मास्टर का सुराग लगाना है। जवाना ने तफसील बताते हुए कहा, ओह तो ये बात है। फिर हॉपकिन ने यह काम ब्लैक हॉर्स की तरफ से नहीं किया बल्कि एक बैनुल अक़वामी तंजीम वीआईपी के लिए किया होगा। वो यहाँ वीआईपी का एजेंट है और इसके लिए काम करता रहता है। मार्मिट ने कहा तो जोसेफ और जवाना दोनों चौंक पड़े। वीआईपी क्या ये तंजीम कॉर्मन की है? जवाना ने हैरत भरे लहजे में कहा, नहीं, ये बैनुल अक़वामी तंजीम है और इंतहाई ताकतवर और खुफिया तंजीम है। ये मखसूस किस्म का असलाह तैयार करके बड़ी बड़ी पार्टियों और हुकूमतों को सप्लाई करती है। मुझे भी इसके बारे में हॉपकिन से ही मालूम हुआ था लेकिन मैंने इसमें दिलचस्पी ना ली थी क्योंकि मैं ऐसी तंजीमों से एलर्जिक हूँ। मार्मिट ने जवाब देते हुए कहा, तो फिर या तो इस हॉपकिन को यहाँ बुलाओ या फिर हमें इजाज़त दो, हम खुद जाकर उससे मालूम कर लेंगे। जवाना ने कहा, वो तुम्हें नहीं मिलेगा, वो इंतहाई मोहतात आदमी है। ठहरो मैं मालूम करता हूँ कि वो इस वक्त कहाँ है। मार्मिट ने कहा और उठकर उसने मेज़ के एक कोने में रखे हुए फ़ोन का रिसीवर उठाया और तेज़ी से नंबर डायल करने शुरू कर दिए। अगर इस फ़ोन में लाउडर है तो इसका बटन ऑन कर दो, जवाना ने कहा तो मार्मिट ने इस्पात में सर हिलाते हुए लाउडर का बटन प्रेस कर दिया और उसके साथ दूसरी तरफ से रिसीवर उठाए जाने की आवाज़ सुनाई दी। रेड सी क्लब एक चीखती हुई आवाज़ सुनाई दी। लहजा बता रहा था कि बोलने वाले का तारुक जराइम की इंतहाई घटिया सतह से है। मार्मिट बोल रहा हूँ, हॉपकिन से बात कराओ। मार्मिट ने गुर्राते हुए लहजे में कहा, बेहतर। दूसरी तरफ से इस तरह हकलाते हुए लहजे में कहा गया जैसे बोलने वाले ने अचानक मौत को अपने सामने देख लिया हो। हेलो, हॉपकिन बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद हॉपकिन की आवाज़ सुनाई दी। मार्मिट बोल रहा हूँ। मार्मिट इस तरह गुर्राते हुए लहजे में कहा, ओह तुम मार्मिट, बोलो क्या कहते हो? क्या कोई नया काम मिल गया है? दूसरी तरफ से बोलने वाले के लहजे में मुसर्रत थी। हाँ, और ख़ास तुम्हारे लिए काम है। मेरे ऑफिस आ जाओ अभी और इसी वक्त। $1,00,000 का सौदा है, जल्दी आओ। मार्मिट ने कहा, $1,00,000 का सौदा और सिर्फ मेरे लिए? वेरी गुड, मैं अभी आया। दूसरी तरफ से कहा गया और मार्मिट ने रिसीवर रख दिया। उसके साथ ही उसने इंटरकॉम का रिसीवर उठाया और 2 नंबर प्रेस कर दिए। हॉपकिन आ रहा है, उसे मेरे ऑफिस भिजवा दो, मार्मिट ने कहा और रिसीवर रख दिया और एक बार फिर उठकर रैक की तरफ बढ़ गया। उसने रैक से एक बोतल उठाई और वो मार्गरेट के साथ सोफे पर बैठ गया। तुम अगर जाना चाहती हो तो चली जाओ मार्गरेट, तुमने देख तो लिया है कि अब मैं मसरूफ़ हूँ, मार्मिट ने बोतल खोलते हुए कहा। वो हमारे प्रोग्राम का क्या होगा? मार्गरेट ने होंठ चबाते हुए कहा, तुम जाओ, मैं फारिग होते ही तुम्हें बुला लूँगा।
मार्मेंट ने कहा तो मार्गरेट उठ खड़ी हो गई और फिर तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ गई। जवाना और जोसेफ खामोश बैठे रहे और मार्गरेट दरवाज़ा खोलकर बाहर चली गई, जबकि मार्मेंट ने बोतल मुंह से लगाई और घटाघट शराब पीना शुरू कर दी। वो वाकई ही बलानोशी शख्स था। आधी बोतल खाली करके वो सोफे से उठा और मुड़कर दोबारा मेज़ के पीछे कुर्सी पर बैठ गया। मैं हॉपकिंस से खुद बात करूंगा, तुम बस पार्टी हो, तुम फिक्र मत करो, मैं उससे सब कुछ उगलवा लूंगा। मार्मेंट ने कुर्सी पर बैठते ही जवाना से मुखातिब होकर कहा और जवाना ने इस बात में सर हिला दिया। तकरीबन 25 मिनट बाद दरवाज़ा खुला। एक नौजवान अंदर दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर भी जख्मों के मखसूस निशानात काफ़ी तादाद में थे। दायां जबड़ा टेढ़ा था, माथे की एक साइड पर जख्म का लंबा सा निशान था, जिसकी वजह से उसके चेहरे खासा मकरू सा लगता था। उसकी भारी और आगे को निकली हुई ठोड़ी देखकर ही महसूस होता था कि ये आदमी हद दर्जा सख्तगीर और सफाक तबीयत का मालिक है। उसकी छोटी छोटी आंखों में सांप की सी चमक थी। उसके जिस्म पर स्याह लेदर की जैकेट और जीन्स थी। दाईं कलाई पर सुर्ख रंग का किसी धात का रिंग था, जिसमें छोटे छोटे हीरे जड़े हुए थे। उसके एक कान में छोटी सी बाली भी मौजूद थी। अंदर दाखिल होते ही उसने जोसेफ और जवाना को देखा तो ठटक कर रुक गया। आओ हॉपकिन, ये जोसेफ और जवाना है, उन्हीं काम के लिए मैंने तुम्हें कॉल की है। मार्मेंट ने कहा तो हॉपकिन ने इस बात में सर हिला दिया और आगे बढ़कर एक सोफे पर बैठ गया। बोलो, क्या काम है? हॉपकिन ने जवाना को गौर से देखकर अपना रुख मार्मेंट की तरफ मोड़ते हुए कहा। सिर्फ चंद मालूमात चाहिए और $1 तुम्हारे हो जाएंगे। मार्मेंट ने कहा तो हॉपकिन बेइख्तियार उछल पड़ा। मालूमात? कैसी मालूमात? ये कैसा काम है? और $1,00,000 सिर्फ मालूमात के लिए? ये क्या कह रहे हो तुम? हॉपकिन ने हैरान होते हुए कहा। मैं दुरुस्त कह रहा हूँ, और ये भी वादा कि किसी को ये मालूम ना होगा कि तुमने कुछ बताया है। और तुम जानते हो कि मार्मेंट जो वादा करता है उसे हर हाल में पूरा भी करता है। मार्मेंट ने कहा, हाँ मुझे मालूम है। बोलो, क्या मालूमात तुम्हें चाहिए? हॉपकिन ने ऐसे लहजे में कहा जैसे वो ज़हनी तौर पर बेहद उलझ सा किया हो। पाकिशिया से चार्टर्ड त्यारे में आने वाले एक मरीज़ को तुमने एक एम्बुलेंस में एयरपोर्ट से वसूल किया और फिर तुम उसे टासी बिल्डिंग ले गए। क्या मैं दुरुस्त कह रहा हूँ? मार्मेंट ने कहा तो हॉपकिन बेइख्तियार उछल कर खड़ा हो गया। उसके चेहरे पर शदीद तरीन हैरत के तासुरात उभर आए थे। ये तुम्हें कैसे पता चला? तुम्हारा इन बातों से क्या ताल्लुक है? और ये दोनों दरअसल हैं कौन? हॉपकिन ने इस बार कदरे सख्त लहजे में कहा। बैठ जाओ हॉपकिन और इत्मीनान से बात करो। अगर तुम कुछ नहीं बताना चाहते तो बेशक ना बताओ। इसी तरह ड्रामा करने का कोई फ़ायदा नहीं है। ये तो कारोबार है। तुम नहीं बताओगे तो $1,00,000 और लोगों के मुंह खोल देंगे। मार्मेंट ने सख्त लहजे में कहा, जबकि जोसेफ और जवाना दोनों खामोश बैठे रहे। देखो मार्मेंट, ये जो कुछ तुम मालूम करना चाहते हो उसके बताने पर मुझे अपनी जान का ख़तरा है। तुम्हें मालूम ही नहीं है कि बैनुल-अक़वामी सतह की तंजीमें किस कदर फ़ाल होती हैं। अगर मेरी जान ही सलामत ना रही तो $1,00,000 को मैं क्या करूँगा? हॉपकिन ने दोबारा कुर्सी पर बैठते हुए कहा। अगर तुम्हें हलफ दिया जाए कि तुम्हारा नाम दरमियान में नहीं आएगा तब? मार्मेंट ने कहा। ठीक है, मुझे तुम पर एतमाद है, निकालो $1,00,000। हॉपकिन ने एक तवील सांस लेते हुए कहा। पहले तुम ये बताओ कि तुम्हें इस बारे में क्या मालूम है। वो आदमी जिसे तुम मरीज़ की सूरत में एयरपोर्ट से लेकर टासी बिल्डिंग के लिए गए थे, वो अब कहाँ है? जवाना ने पहली बार बोलते हुए कहा। पहले मुझे रकम दो, फिर बात होगी। हॉपकिन ने कहा। रकम तुम्हें मैं दूंगा हॉपकिन, तुम बात करो। मार्मेंट ने कहा। क्या बात है मार्मेंट, क्या बहुत ही लंबी रकम मिल गई है तुम्हें कि तुम इस तरह इसका साथ दे रहे हो? वरना तुम जैसा आदमी तो नाक पर मक्खी नहीं बैठने देता। हॉपकिन ने हैरत भरे लहजे में कहा तो मार्मेंट बेइख्तियार मुस्कुरा दिया। ये मेरे दोस्त हैं और बस इतना कहना ही काफ़ी है। तुम जो कुछ जानते हो बता दो। मार्मेंट ने कहा। मुझे सिर्फ इतना मालूम है कि मुझे चीफ प्राइमर की तरफ से हुक्म दिया गया कि मैं किसी हस्पताल की एम्बुलेंस हासिल करके एयरपोर्ट पहुंच जाऊं। वहां पाकिशिया से एक चार्टर्ड त्यारे के जरिए एक मरीज़ और डॉक्टर आ रहे हैं। उन्हें वहां से वसूल करके टॉसी बिल्डिंग पहुंचा दूं और हर तरह से ताक़ुब और निगरानी का ख्याल रखूं। टॉसी बिल्डिंग में एक्रीमीन नेवी का एम्बुलेंस हेलीकॉप्टर आएगा। मरीज़ और उसके साथ आने वाले डॉक्टरों को इस हेलीकॉप्टर में सवार कर दूँ। इसके बाद
میں واپس چلا جاؤں، ساتھ ہی مجھے حکم دیا گیا کہ میں یہ سارا کام میک اپ میں کروں تاکہ کسی کو اس کے بارے میں معلوم نہ ہو سکے۔ چنانچہ میں نے ایسا ہی کیا، میک اپ کیا، ایک ہسپتال سے ایمبولنس اڑائی اور ایئرپورٹ سے مریض اور ڈاکٹروں کو اس ایمبولنس کے ذریعے ٹاسی بلڈنگ پہنچا دیا۔ تھوڑی دیر بعد وہاں ایکریمین نیوی کا ایمبولنس ہیلی کاپٹر آ گیا، وہ مریض اور ڈاکٹر کو لے کر چلا گیا۔ میں نے ایمبولنس وہی چھوڑ دی کیونکہ اب اسے واپس دارالحکومت لے جانا خطرناک ثابت ہو سکتا تھا، کیونکہ لازماً ہسپتال والوں نے اس کی چوری کی رپورٹ پولیس کو کر دی گئی ہوگی۔ ہاپکن نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، تمہارا تعلق کس تنظیم سے ہے اور یہ پرائمر اس تنظیم کا کیا ہے، وہ کہاں رہتا ہے؟ جوانا نے پوچھا۔ ہماری تنظیم VIP کہلاتی ہے، پرائمر نے اس کا چیف ہے، کہاں رہتا ہے اس کا علم کس کو بھی نہیں، صرف مخصوص ٹرانسمیٹروں پر وہ ہدایات دیتا ہے، ایسے ٹرانسمیٹر جن پر صرف وہی کال کر سکتا ہے، ہمیں اپنی طرف سے کال ہم نہیں کر سکتے۔ ہاپکن نے جواب دیتے ہوئے کہا، دیکھو ہاپکن، ہم نے اس مریض کو برآمد کرنا ہے، تم نے جو کچھ بتایا ہے وہ ہم پہلے سے جانتے ہیں، اسے آگے بڑھنے کا کوئی کلو نہیں ملتا، اور مارمن نے تمہیں بتا بھی دیا ہے، اس کے لیے یا تو کوئی ایسا کلو دو اور اسے کنفرم کرو جس سے ہم آگے بڑھ سکے، ورنہ دوسری صورت میں رقم تمہیں نہیں مل سکتی۔ جوانا نے کہا، کیا تم وعدہ کرتے ہو کہ میرا نام سامنے نہیں آئے گا؟ ہاپکن نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا، ہم تمہیں جانتے ہی نہیں اور تم ہماری پہلی کبھی ہمارے سے تمہاری ملاقات نہیں ہوئی۔ جوانا نے جواب دیا تو ہاپکن بے اختیار ہنس پڑا۔ گڈ، تم واقعی انتہائی سمجھدار آدمی ہو، تو پھر سنو، میں تمہیں ایک کلو دے سکتا ہوں، اور اس ہیلی کاپٹر کا پائلٹ کاسٹریا کا رہنے والا بلاشر ہے۔ بلاشر کاسٹریا کے دارالحکومت میں ایک مشہور فلائنگ کلب کا مالک ہے، اس فلائنگ کلب کا نام بھی بلاشر فلائنگ کلب ہے۔ میں نے ایک عرصہ کاسٹریا میں گزارا، بلاشر عیاش فطرت آدمی ہے، اس لیے وہ کاسٹریا میں میرے ہوٹل میں آتا جاتا رہتا ہے، اور میری اس سے کافی گہری دوستی رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب میں نے اسے ایکریمین نیوی کے پائلٹ کے یونیفارم میں دیکھا تو میں بے حد حیران ہوا، لیکن چونکہ میں میک اپ میں تھا اور پھر پرائمر کی ہدایات تھی میں اپنی شناخت ظاہر نہ کروں، اس لیے میں بلاشر سے نہ ہی کوئی بات کی اور نہ ہی اسے کسی قسم کی شناسائی کا اظہار کیا۔ پھر وہ ڈاکٹروں اور مریض کو لے کر چلا گیا۔ ہاپکن نے جواب دیتے ہوئے کہا، کیا تم اس بات کو کنفرم کر سکتے ہو؟ جوانا نے کہا، میں صحیح کہہ رہا ہوں، لیکن تم خود بتاؤ کہ میں کنفرم کس طرح کراؤں، اور اس طرح تو اسے معلوم ہو جائے گا، پھر جیسے ہی پرائمر کو اطلاع ملی میں دوسرا سانس بھی نہ لے سکوں گا۔ ہاپکن نے جواب دیتے ہوئے کہا، تم اسے فون کرو، اسے پوچھو کہ تم نے اسے فون کیا تھا، کسی سودے کی بات کرنی تھی، لیکن اس کے آدمیوں نے بتایا کہ تم کارمن دارالحکومت گئے ہو، چنانچہ میں تمہارا انتظار کرتا رہا، لیکن وہ نہیں آیا۔ وقت اور تاریخ بھی بتا دینا جب وہ ہیلی کاپٹر یہاں آیا تھا۔ جوانا نے کہا، لیکن اس کے آدمیوں کو تو معلوم ہی نہ ہوگا کہ وہ یہاں آیا ہے، کیونکہ یہ کام انتہائی خفیہ انداز میں کیے جاتے ہیں۔ البتہ میں اس سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ میں نے فون کیا تھا، لیکن اسے ملاقات نہ ہو سکی تھی۔ ہاپکن نے کہا، ٹھیک ہے، کرو فون۔ جوانا نے کہا تو ہاپکن نے اٹھ کر میز پر رکھے ہوئے فون کا رسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ چونکہ لاؤڈر کا بٹن پہلے ہی دبا ہوا تھا، اس لیے دوسری طرف گھنٹی کی آواز سنائی دینے لگی۔ پھر کسی نے رسیور اٹھایا۔ بلاشر فلائنگ کلب، ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ میں کارمن دارالحکومت سے ہاپکن بول رہا ہوں، بلاشر سے میری بات کراؤ۔ ہاپکن نے کہا، ہولڈ آن کریں۔ دوسری طرف سے کہا گیا، ہیلو، بلاشر بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد ایک مردانہ آواز سنائی دی، ہاپکن بول رہا ہوں بلاشر۔ ہاپکن نے کہا، اوہ، تم کیسے فون کیا، کوئی خاص بات؟ بلاشر نے کہا، میں ایک دوست کاسٹریا بھیج رہا ہوں، اسے وہاں ایکریمین فوج کے کسی بڑے افسر سے کام ہے، اور چونکہ تمہارا فلائنگ کلب ہے اس لیے میرا خیال ہے کہ تمہارے ایکریمین فوج کے افسران سے یقیناً گہرے تعلقات ہوں گے، تم اس کا کام کر سکتے ہو۔ ہاپکن نے کہا، کس افسر سے کام ہے اسے؟ بلاشر نے کہا، یہ تو مجھے معلوم نہیں، وہ خود آ کر بتائے گا۔ بہرحال تم سے اگر ہو سکے تو اس کا کام ضرور کر دینا۔ میں نے پہلے بھی تمہیں فون کیا تھا لیکن تم سے بات نہیں ہو سکی تھی۔ ہاپکن نے کہا، کب؟ بلاشر نے پوچھا تو ہاپکن نے تاریخ اور وقت بتا دیا۔ ہاں، میں ایک ضروری کام سے کاسٹریا سے باہر کیا ہوا تھا، بلاشر نے جواب دیا۔ اوکے، میرے آدمی کا کام ضرور کر دینا، میرا خاص آدمی ہے، ہاپکن نے کہا۔
اس سے کہو کہ وہ میرے قلب آئے اور مجھ سے مل لے، اگر مجھ سے ہو سکا تو ضرور کراؤں گا اس کا کام۔ اور بتاؤ تم کب آ رہے ہو یہاں؟ بلشر نے کہا۔ ابھی تو مشکل ہے، بہرحال میں کوشش کروں گا کہ جلد از جلد تم سے ملاقات ہو جائے، ہاپکن نے جواب دیا اور پھر ایک دوسرے کو گڈ بائی کہہ کر بکن نے ریسیور رکھ دیا۔ بس اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا، ہاپکن نے کہا۔ ٹھیک ہے، اتنا ہی کافی ہے، جوانا نے اس بات میں سر ہلایا۔ اوکے، پھر نکالو رقم، ہاپکن نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ تمہارا کارڈ کہاں ہے ہاپکن؟ مارمن نے کہا تو ہاپکن بے اختیار چونک پڑا۔ کارڈ؟ کیسا کارڈ؟ ہاپکن نے ہونٹ بھینچتے ہوئے کہا۔ بلیک ہارس کا کارڈ، مارمن کا لہجہ سچ تھا۔ کیا مطلب؟ تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ ہاپکن نے کہا تو مارمن نے میز کی دراز سے وہ کارڈ نکال کر ہاپکن کی طرف پھینک دیا جو اسے جوانا نے دیا تھا۔ یہ دیکھو کارڈ، کیا یہ تمہارا کارڈ ہے؟ مارمن نے کہا تو ہاپکن کا چہرہ بے اختیار ست پڑ گیا۔ یہ کارڈ تمہارے پاس کیسے آ گیا؟ ہاپکن نے کہا۔ تم یہ کارڈ اس ایمبولینس میں چھوڑ آئے تھے، تم نے ٹاسی بلڈنگ میں چھوڑ دی تھی اور اس کارڈ کی وجہ سے میرا نام سامنے آ گیا اور یہ دونوں پاکیزیہ سے یہاں میرے پاس پہنچ گئے، اور یہ تمہیں معلوم ہی ہوگا کہ اس کارڈ کی گمشدگی کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ مارمن نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس کا ہاتھ اونچا ہوا تو اس کے ہاتھ میں سائلنسر لگا مشین پسٹل تھا۔ مگر ہاپکن نے کچھ کہنا چاہا لیکن دوسرے لمحے ٹھک ٹھک کی آوازوں کے ساتھ ہی ہاپکن چیختا ہوا کرسی سمیت پشت کے بل نیچے گرا اور چند لمحے تڑپنے کے بعد ساکت ہو گیا۔ دل میں اتر جانے والی گولیوں نے اسے زیادہ تڑپنے میں بھی مہلت نہ دی تھی، اور مارمن نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے مشین پسٹل واپس دراز میں رکھ دیا۔ اوکے مارمن، ہم تمہاری دوستی کو ہمیشہ یاد رکھیں گے، تم نے دوستی کا حق ادا کر دیا ہے، اب ہمیں اجازت دو۔ جوانا نے اٹھتے ہوئے کہا تو اس کے ساتھ ہی جوزف بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ میں جسے دوست کہہ دوں جوانا، اسے دوستی ہمیشہ نبھاتا ہوں۔ جب بھی تمہیں گورنمنٹ میں کوئی کام ہو بلا تکلف مجھے بتا دینا، مارمن نے اٹھتے ہوئے کہا اور جوانا نے اس بات میں سر ہلا دیا، ایک بار پر اس کا شکریہ ادا کیا، اور پھر وہ دونوں تیز تیز قدم اٹھاتے اس کے آفس سے باہر آ گئے۔ اب کہاں کا پروگرام ہے؟ جوزف نے کلب سے باہر آتے ہی جوانا سے کہا۔ ہمیں فوراً کاسٹیا پہنچنا ہے، اس لیے گلبریٹ کو فون کرو تاکہ وہ فوری طور پر کاسٹیا کے کاغذات بھی تیار کرا دے اور طیارہ بھی چارٹرڈ کرا دے، جوانا نے کہا تو جوزف نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ عمران کو درخت پر بیٹھے بیٹھے صبح ہو گئی اور پھر کافی دن چڑھ آیا، لیکن عمران کی توقع کے خلاف وہاں کوئی بھی نہ آیا۔ تو عمران درخت سے نیچے اتر آیا اور اس تباہ شدہ عمارت کی طرف بڑھ گیا۔ عمارت واقعی مکمل طور پر تباہ ہو چکی تھی۔ عمران اس جگہ پہنچا جہاں بیڈ روم تھا۔ اس کا خیال تھا کہ شاید الماری میں موجود ٹرانسمیٹر بچ گیا ہو، لیکن جب اس نے وہاں اس ٹرانسمیٹر کے پرزے ہر طرف بکھرے ہوئے دیکھے تو وہ واپس مڑا اور پھر اس جگہ کا ملبہ ہٹانا شروع کر دیا جہاں خوراک کے ڈبے اور پانی کی بوتلیں موجود تھی، کیونکہ اب اسے پیاس بھی محسوس ہو رہی تھی اور بھوک بھی لگ رہی تھی۔ لیکن جب اس نے ملبہ ہٹایا تو پانی کی بوتلیں ٹوٹ چکی تھی اور ان کا پانی بہہ چکا تھا، اور خوراک کے ڈبے بھی ملبے کے نیچے دب کر ٹوٹ پھوٹ کر استعمال کے قابل نہ رہے تھے، چونکہ عمران جزیرے کا اور پورے جزیرے میں کہیں بھی پانی کا چشمہ نہ تھا اور نہ ہی کوئی پھلدار درخت موجود تھا۔ اس لیے عمران کو اب صحیح معنوں میں احساس ہونے لگا تھا کہ وہ واقعی اس جزیرے پر بری طرح پھنس گیا ہے۔ پانی اور خوراک کے بغیر وہ کتنے دن زندہ رہ سکے گا؟ آسمان بھی صاف تھا، بادل کا ایک ٹکڑا بھی موجود نہ تھا کہ وہ بارش برسنے کا انتظار کرتا۔ سمندر کا کھاری پانی پینا اسے اب فوری ہلاکت میں ڈالنے کے مترادف تھا۔ اس لیے عمران اب سوچنے لگا کہ اسے فوری طور پر یہاں سے نکل کر کسی ایسے جزیرے یا ایسے علاقے تک پہنچنا چاہیے جہاں اسے پانی اور خوراک میسر آ سکے، ورنہ وہ واقعی یہاں بھوک اور پیاس کی شدت سے ایڑیاں رگڑ رگڑ کر بے بسی کی موت مر جائے گا۔ لیکن باوجود سوچنے کے یہاں سے نکلنے کی کوئی ترکیب اسے سمجھ نہ آ رہی تھی۔ وہ ایک بار پھر جزیرے پر گھومتا ہوا ساحل کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ دور دور تک پانی ہی پانی پھیلا ہوا نظر آ رہا تھا، لیکن یہ قدرت کا عجیب انتظام تھا کہ اس قدر پانی موجود ہونے کے باوجود اس کا ایک گھونٹ بھی نہ پیا جا سکتا تھا۔ وہ ایک پتھر
پتھر پر بیٹھ گیا اور یہاں سے نکلنے کے لیے کسی ترکیب پر غور کرنے لگا، لیکن کافی دیر تک مسلسل سوچنے کے بعد جب اسے کوئی ترکیب سمجھ میں نہ آئی تو وہ ایک بار پھر اٹھا اور اس تباہ شدہ عمارت کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے ذہن میں اچانک ایک ترکیب آ گئی تھی۔ بیڈ اور ٹوٹی ہوئی کرسیاں اب بھی ملبے میں موجود تھی اور اس نے کرسیوں اور میز کی ٹوٹی ہوئی لکڑیوں کی مدد سے ایک کشتی تیار کرنے کا منصوبہ بنا لیا تھا تاکہ یہاں سے تو کسی طرح نکل سکے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے اس بارے میں اس نے سوچنا چھوڑ دیا تھا، اور پھر تھوڑی دیر بعد اس نے لکڑیوں کو ایک جگہ اکٹھا کیا اور پھر مضبوط بیلوں کی مدد سے اس نے ان لکڑیوں کو اس طرح ایک دوسرے سے مضبوطی سے باندھ کر ایک چھوٹی سی کشتی تیار کر لی، جس میں وہ پوری طرح لیٹ تو نہ سکتا تھا لیکن بہرحال اس میں بیٹھ ضرور سکتا تھا۔ اس نے اس کشتی کی مضبوطی کی تسلی کی اور پھر درخت کی دو موٹی موٹی شاخوں کو توڑ کر اس نے چپو بنا لیے اور اس کے ساتھ ساتھ دو تین شاخوں کو توڑ کر ان کے سرے پتھروں پر رگڑ رگڑ کر انہیں نیزے کی انی کی صورت میں بنا دیا۔ اس کا خیال تھا کہ ان کی مدد سے وہ مچھلی کا شکار کر کے ان سے راستے میں بھوک مٹانے کی کوشش کرے گا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے دو لکڑیوں کو کشتی کے ساتھ اس طرح باندھا کہ وہ مستول کی شکل اختیار کر گئی، اور پھر عمارت کے بیڈ روم کے ملبے سے اسے بیڈ کی ایک بڑی چادر مل گئی اور اس نے اس چادر کو ان لکڑیوں کے ساتھ اس طرح باندھ دیا کہ وہ بادبان کی شکل اختیار کر گئی۔ لکڑیوں کو اس نے اس انداز میں باندھا تھا کہ جب چاہے ایک لکڑی کی مدد سے وہ اس بادبان کا رخ بھی پھیر سکتا تھا، اور پھر اس نے نیزے اور چپو کشتی میں رکھے اور کشتی کو گھسیٹ کر اس نے پانی میں ڈالا اور اللہ کا نام لے کر وہ کشتی میں بیٹھ گیا۔ چپو چلاتے ہوئے وہ کشتی کو جزیرے سے کچھ دور لے گیا اور پھر اس نے ہوا کے رخ کے مطابق بادبان کو ایڈجسٹ کیا تو کشتی ہوا کے زور پر تیزی سے آگے بڑھنا شروع ہو گئی، اور عمران نے چپو ایک طرف رکھے اور خاموشی سے بیٹھ گیا۔ اسے معلوم تھا یہ کشتی پرسکون سمندر میں تو اس کا ساتھ دے سکتی ہے، لیکن اگر طوفان آ گیا تو پھر اسے یقینی موت سے کوئی نہیں بچا سکے گا۔ لیکن وہ موت سے خوفزدہ نہ تھا، کیونکہ اس کا واقعی ہی یہ ایمان تھا کہ جب تک اس کی موت کا وقت نہیں آئے گا اسے دنیا کی کوئی طاقت ہلاک نہیں کر سکتی، اور جب موت کا وقت آ جائے تو پھر اس سے کوئی نہ روک سکے گا۔ اس لیے وہ اطمینان سے بیٹھا ہوا تھا۔ البتہ اب پیاس پہلے سے زیادہ شدید ہو گئی تھی اور بھوک بھی کھل کر لگنے لگی تھی، لیکن ظاہر ہے نہ اس کے پاس پانی تھا اور نہ ہی بھوک مٹانے کا سامان۔ اس لیے وہ خاموش بیٹھا، بس دل ہی دل میں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ رہا تھا۔ کشتی ہوا کے دباؤ کی وجہ سے خاصی رفتار سے آگے بڑھی چلی جا رہی تھی اور اب وہ جزیرہ کافی دور ہو چکا تھا۔ پھر آہستہ آہستہ اسے جزیرہ نظر آنا بند ہو گیا۔ عمران خاموش بیٹھا ہوا تھا، ہر طرف پانی ہی پانی تھا اور وہ اس پانی میں کسی حقیر تنکے کی طرح بہتا چلا جا رہا تھا۔ پھر تقریباً 2 یا 3 گھنٹے گزرے ہوں گے کہ اچانک اسے دور سے ایک جزیرے کے آثار نظر آنے لگے اور وہ چونک پڑا۔ اس نے جلدی سے بادبان کو ایڈجسٹ کیا اور کشتی کا رخ اس جزیرے کی طرف کر دیا۔ آہستہ آہستہ جزیرہ قریب آتا چلا گیا اور پھر کشتی جزیرے کے قریب پہنچ گئی۔ درختوں سے ڈھکا ہوا یہ جزیرہ دور سے ویران ہی نظر آتا تھا، لیکن واقعی یہ ویران تھا بھی یا نہیں، ظاہر ہے اس کا فیصلہ تو جزیرے پر پہنچنے کے بعد ہی ہو سکتا تھا۔ تھوڑی دیر بعد کشتی جزیرے کے بالکل قریب پہنچ گئی تو عمران نے جزیرے پر چھلانگ لگائی اور پھر کشتی کو بھی گھسیٹ کر ایک کھاڑی میں اس جگہ پہنچا دیا کہ وہاں سے وہ اپنے آپ سمندر میں نہ جا سکے، اور پھر نیزے نما لکڑی اٹھا کر وہ جزیرے پر پہنچا اور آگے بڑھتا چلا گیا۔ جزیرہ واقعی ویران تھا، وہاں کوئی آدمی موجود نہ تھا، لیکن جلد ہی اسے ایک چشمہ نظر آ گیا اور اس نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور پانی پینا شروع کر دیا۔ جب اس کی پیاس بجھ گئی تو وہ اٹھا اور مزید آگے بڑھنے لگا۔ اب وہ درختوں کو دیکھ رہا تھا تاکہ کوئی کھانے کے قابل پھل اسے نظر آئے، لیکن اسے یہاں بھی کوئی پھلدار درخت نظر نہ آ رہا تھا۔ وہ تھوڑا ہی آگے بڑھا تھا کہ اچانک چٹک کی آواز سنائی دی اور عمران تیزی سے مڑا ہی تھا کہ کوئی چیز اس کے جسم سے آ ٹکرائی۔ پھر اس سے پہلے کہ عمران سنبھلتا اس کا ذہن کسی تیز لٹو کی طرح گھومنے لگا اور پھر اس کے احساسات جیسے کسی سیاہ دلدل کی تہ میں اترتے چلے گئے۔ پھر جس طرح گہرے سیاہ بادلوں میں بجلی کی لہر دوڑتی ہے، اس طرح اس کے سیاہ ذہن میں بھی روشنی کی لہر سی پیدا ہوئی تھی۔ پھر آہستہ آہستہ روشنی پھیلتی چلی گئی، پھر اس کی آنکھیں ایک جھٹکے سے کھل گئی۔ چند لمحوں تک اس کے ذہن پر دھند سی چھائی رہی، لیکن پھر اس کا شعور جاگ اٹھا اور اس کے ذہن میں وہ منظر کسی فلم کے سین کی طرح گھوم گیا جب اچانک چٹک کی آواز کے
ساتھ ہی وہ بے ہوش ہو گیا تھا۔ اس نے بے اختیار اٹھنے کی کوشش کی لیکن اس کے جسم نے اس کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا۔ اس نے آنکھیں گھما کر ادھر ادھر دیکھا تو یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ وہ ایک پختہ کمرے کے فرش پر پشت کے بل پڑا ہوا تھا۔ کمرہ اپنی ساخت کے لحاظ سے تہ خانہ لگ رہا تھا۔ ایک طرف دیوار کے ساتھ لکڑی کی کرسیاں پڑی ہوئی تھی، ایک طرف لوہے کا مضبوط دروازہ تھا اور ایک روشن دان، ان سے روشنی بھی چھن چھن کر اندر آ رہی تھی۔ پھر آہستہ آہستہ عمران کے اوپر والے جسم نے حرکت کرنا شروع کر دی اور اس کے ساتھ وہ بے اختیار اٹھ کر بیٹھ گیا، لیکن اس کی ٹانگیں مسلسل بے حس تھی۔ ابھی وہ سوچ ہی رہا تھا کہ وہ کہاں پہنچ گیا ہے کہ لوہے کا دروازہ کھلا اور ایک نوجوان لڑکی اندر داخل ہوئی۔ ارے تمہیں خود بخود ہوش آ گیا، لڑکی نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ اس نے ہاتھ میں ایک شیشی پکڑی ہوئی تھی۔ اس کے پیچھے ایک لمبے قد کا جوان تھا جس کے ہاتھ میں مشین گن تھی۔ تم کون ہو اور میں کہاں ہوں؟ عمران نے لڑکی کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ میرا نام جوزفین ہے اور میں اس جزیرے کی انچارج ہوں اور جزیرے کا نام لاکوما ہے۔ ہم نے تمہاری کشتی کو دور سے آتے دیکھا تو ہم بے حد حیران ہوئے کیونکہ اس علاقے میں کسی بادبانی کشتی کے وجود کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ ہم نے جب خصوصی دوربین سے کشتی کا جائزہ لیا تو ہم اس خود ساختہ کشتی کو دیکھ کر بے حد حیران ہوئے۔ پہلے تو ہم نے فیصلہ کیا کہ میزائل کے ذریعے کشتی اڑا دی جائے، لیکن چونکہ تم کشتی میں اکیلے بیٹھے تھے اور پھر تم پریشان بھی تھے، اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ تمہیں جزیرے پر آنے دیا جائے، پھر تم سے پوری تفصیلات حاصل کر کے تمہیں متعلقہ فیصلہ کیا جائے۔ چنانچہ ہم نے ایسا ہی کیا۔ تم جزیرے پر پہنچے اور پھر تم نے چشمے سے پانی اسی طرح پینا شروع کر دیا جیسے تم کافی دیر سے پیاسے ہو۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ تم کافی دور سے آ رہے ہو۔ پھر ہم نے ایک مخصوص گن کے ذریعے تم پر بے ہوش کر دینے اور بے حس کر دینے والی گیس فائر کی اور تمہیں یہاں سٹور میں بند کر کے ہم نے تمہاری کشتی کا تفصیلی جائزہ لیا۔ واقعی یہ انتہائی حیرت انگیز کشتی ہے۔ اس کشتی میں تم نے جو لکڑی کے چپو تیار کر کے رکھے ہوئے ہیں اس سے ہم سمجھ گئے کہ تم نانجی جزیرے سے آ رہے ہو، کیونکہ یہ مخصوص درخت صرف نانجی جزیرے میں ہی پائے جاتے ہیں۔ لیکن ہم اس بات پر حیران ہیں کہ تم نانجی جزیرے پر پہنچے کیسے؟ میں نے تمہیں تفصیل بتا دی ہے، اس لیے اب تمہاری باری ہے کہ تم مجھے اپنے متعلق سب کچھ تفصیل سے بتا دو، جوزفین نے کہا۔ بے حد شکریہ جوزفین، تم نے واقعی سب کچھ بتا دیا ہے، لیکن یہ میری ٹانگیں کیوں حرکت نہیں کر رہی جبکہ میرا جسم تو حرکت کر رہا ہے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ یہ جاسی گیس کی خصوصیت ہے، اس گیس کا سب سے زیادہ اثر انسان کے جسم کے نچلے حصے پر ہی ہوتا ہے۔ اب جب تک تمہاری ٹانگوں میں خصوصی اینٹی انجیکشن نہ لگائے جائیں گے تمہاری ٹانگیں حرکت میں نہ آ سکیں گی، جوزفین نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو پھر لگاؤ انجیکشن، میں تو اس طرح بیٹھے بیٹھے بہت الجھن اور دشواری سے ہی محسوس کر رہا ہوں، عمران نے کہا۔ سوری، اس کا مطلب اس کا فیصلہ بعد میں ہوگا، تو مجھے اپنے متعلق بتاؤ، جوزفین نے کہا۔ میری کہانی تو بڑی دردناک ہے، کاش میں ڈیمی سے ملنے سے پہلے تم سے مل لیتا تو مجھے یہ دن نہ دیکھنے پڑتے، عمران نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا۔ تو جوزفین کا چہرہ حیرت سے بگڑ سا کیا۔ ڈیمی؟ کیا مطلب؟ کیا کہنا چاہتے ہو تم؟ جوزفین نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ میرا نام علی عمران ہے، میرا تعلق پاک ایشیا سے ہے۔ ہم ایشیائی لوگ بڑے حسن پرست واقع ہوئے ہیں اور حسن پر اپنا سب کچھ لٹا دینا باعث افتخار سمجھتے ہیں۔ ایک ایکریمین لڑکی ڈیمی سے پاک ایشیا میں ملاقات ہوئی، وہ بڑے ٹاٹ ہاٹ سے رہتی تھی۔ اسے دیکھ کر میں بھی اس پر لٹو ہو گیا اور میں نے اسے شادی کی پیشکش کی تو اس نے کہا کہ پہلے میں اس کے ساتھ اس کے جزیرے میں 1 ماہ تک رہوں تاکہ وہ اچھی طرح مجھے پرکھ لے، اس کے بعد وہ شادی کے بارے میں سوچے گی۔ میں تیار ہو گیا تو ڈیمی مجھے ایک آبدوز کے ذریعے یہاں سے دور ایک جزیرے پر لے آئی۔ اس جزیرے پر ایک عمارت بنی ہوئی تھی، لیکن اس عمارت میں صرف ایک بیڈ روم میں فرنیچر موجود تھا، باقی عمارت خالی تھی۔ یہاں پہنچ کر میں بے حد خوش ہوا کیونکہ اس طرح یہاں ڈیمی اور میں اکیلے بغیر کسی مداخلت کے رہ سکتے تھے۔ میں سائنسدان ہوں۔ یہاں پہنچنے کے بعد ڈیمی نے ایک سائنسی فارمولا مجھے دیا اور کہا کہ اس میں ایک سائنسی الجھن ہے، وہ الجھن میں دور کر دوں تو ڈیمی کو لاکھوں ڈالر کا فائدہ ہوگا۔ میں نے اسے خوش کرنے کے لیے اس فارمولے پر کام کیا اور اس سائنسی الجھن کو دور کر دیا۔ اس پر ڈیمی بے حد خوش ہوئی۔ پھر وہ مجھے بیڈ روم میں چھوڑ کر باہر گئی اور پھر جب کافی دیر تک واپس نہ آئی تو میں اسے تلاش کرنے کے لیے عمارت سے باہر آیا تو اسی لمحے عمارت پر میزائل فائر ہوئے اور عمارت تباہ ہو گئی۔ اگر میں باہر نہ
आ चुका होता तो मेरे जिस्म के भी हज़ारों टुकड़े उठ जाते। मैं बेहद हैरान हुआ, लेकिन फिर मुझे मालूम हुआ कि डैमी का असल मकसद तो इस फार्मूले पर मुझसे काम कराना था। काम कराकर और मुझे इमारत में छोड़कर और फिर इमारत को तबाह करके वो अपने तौर पर मुझे हलाक करके आप दोस्त में वापस चली गई और मैं इस जजीरे पर अकेला बेचारो मददगार रह गया। मैंने रात एक दरख्त पर बैठकर गुजारी। इस जजीरे पर ना ही पीने का पानी था और ना ही खाने की कोई चीज़, और ना वहाँ से निकलने की कोई सूरत थी। चनाचा मैंने बेडरूम के मलबे से फर्नीचर की टूटी हुई लकड़ियाँ उठाई और उन्हें मजबूत बेलों से बांधा और फिर बेडरूम की चादर से बातबान बनाया और खुदा का नाम लेकर कश्ती पर बैठकर वहाँ से रवाना हो गया। न जाने कितनी देर गुजर गई कि मुझे ये जजीरा नज़र आया और मैंने कश्ती का रुख इधर कर दिया। जजीरे पर पहुंचकर मैंने सबसे पहले पानी तलाश किया और पानी पीकर मैं आगे बढ़ा ही था कि मैं बेहोश हो गया और अब मुझे यहाँ इस हालत में होश आया है। इमरान ने तफसील बताते हुए कहा, ओह, इसका मतलब है कि तुम वीआईपी के शिकार हो। डैमी भी यकीनन वीआईपी की रुकन होगी और तुम्हें बाकायदा एक प्लान के तहत यहाँ लाया गया, और जब तुमसे काम ले दिया गया तो तुम्हें इन लोगों ने अपनी तरफ से हलाक कर दिया। लेकिन ये बात मेरी समझ में नहीं आ रही कि तुम्हें हलाक करने के लिए उन्हें अपनी इस कदर कीमती इमारत तबाह करने की क्या ज़रूरत थी। तुम्हारे लिए तो एक गोली ही काफ़ी थी। इससे जाहिर होता है कि तुमसे उन्हें कोई ऐसा ख़तरा लाहक था जिसकी वजह से उन्होंने इतना बड़ा इक़दाम किया। जोसेफीन ने कहा, मुझे तो मालूम नहीं कि उन्हें क्या ख़तरा लाहक था। वैसे भी अगर वो इमारत तबाह ना करते या मुझे गोली ना मारते, सिर्फ मुझे अकेला वहाँ छोड़ देते, तो मैं भूख प्यास से ही मर जाता। इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा, बहरहाल होगा उन्हें कोई खतरा, लेकिन तुमने जो कुछ बताया है उसके बाद तुम्हें जिंदा नहीं रखा जा सकता। अब तुम्हें मरना होगा, जोसेफीन ने कहा और अपने पीछे खड़े नौजवान से मशीन गन लेकर उसने इसका रुख इमरान की तरफ कर दिया। उसके चेहरे पर यखलक सफाकी के तासुरात उभर आए। एक मिनट रुक जाओ, मैं तो वैसे भी बेबस और लाचार हो रहा हूँ। आखिर तुम्हें मुझसे क्या खतरा है? और फिर मैंने तुम्हें तो कोई नुकसान नहीं पहुँचाया, तो मुझे क्यों हलाक करने पर तुल गई हो? इमरान ने कहा, चूंकि तुम वीआईपी के शिकार हो इसलिए तुम्हारी हलाकत हमारी मजबूरी है, जोसेफीन ने जवाब दिया। वो क्यों? इमरान ने हैरान होकर कहा, ये जजीरा लाकुमा भी वीआईपी की मलकियत था। यहाँ उनका खसूसी असले का बहुत बड़ा स्टोर था जिसे अब छोड़ दिया गया है। हमने ये जजीरा वीआईपी से ख़रीद लिया है। हमारा ताल्लुक़ एक बहरी स्मगलिंग की तंजीम ओल्ड फोर्ट से है, लेकिन हमारा वीआईपी से मुआहिदा है कि हम उसके ख़िलाफ़ कभी काम नहीं करेंगे। नौजी जजीरा वीआईपी के पास है और वो लोग उसे मखसूस मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब अगर उन्हें मालूम हो गया कि उनका शिकार जिंदा रहा, वो लाकुमा पहुँचा है, तो हमसे तुम्हारी लाश डिमांड करेंगे, और अगर हमने तुम्हारी लाश उनके हवाले ना की तो फिर ना सिर्फ हम लोग बल्कि ओल्ड फोर्ट की पूरी तंजीम ही ख़त्म कर दी जाएगी। वीआईपी बहुत ताकतवर तंजीम है, हम उससे किसी सूरत भी नहीं बिगाड़ सकते, इसलिए तुम्हारी मौत लाजमी है, जोसेफीन ने जवाब देते हुए कहा। तुम ये तो कर सकती हो कि मुझे इस हालत में इस कश्ती में डालकर समंदर में धकेल दो। इस तरह तुम इनकार कर सकती हो कि मैं यहाँ आया ही नहीं, इमरान ने कहा। सॉरी मिस्टर अली इमरान, हम वीआईपी को धोखा नहीं दे सकते और फिर तुमसे हमें कोई फ़ायदा भी नहीं, और इस तामुन की हमारी नज़रों में कोई अहमियत ही नहीं है, इसलिए तुम्हारी मौत हमारे लिए किसी उलझन का बायस नहीं बनेगी, जोसेफीन ने जवाब दिया। अच्छा, अगर तुमने मारना ही है तो कम से कम मुझे पानी ही पिला दो, मुझे शदीद प्यास लग रही है, उसके बाद मार देना, इमरान ने कहा। हाँ, तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी की जा सकती है, जोसेफी ने जवाब दिया। फिर उसने अपने साथी को पानी लाने के लिए कहा तो वो नौजवान तेज़ी से मुड़ा और तहखाने से बाहर चला गया। यहाँ तुम कितने अफराद हो? इमरान ने पूछा। ज़्यादा नहीं, सिर्फ 10 अफराद हैं, जोसेफी ने जवाब दिया। यहाँ से जाने के लिए तुम्हारे पास क्या इंतज़ामात हैं? इमरान ने कहा। कोई नहीं, हर 6 माह बाद एक जहाज़ आता है जो यहाँ के लिए नई शिफ्ट लेकर आता है, और खुराक के डब्बे भी। हर शिफ्ट यहाँ 6 माह तक रहती है और हमें यहाँ आए हुए अभी 1 माह भी नहीं हुआ, जोसेफीन ने जवाब दिया। तुम यहाँ क्या करते हो? इमरान ने पूछा। ओल्ड फोर्ट आम असले की स्मगलिंग करती है और यहाँ इस असले का स्टोर है। जब ओल्ड फोर्ट को यहाँ से करीब किसी पार्टी से असले का सौदा होता है तो यहाँ से उन्हें असला सप्लाई कर दिया जाता है।
the bell icon.